बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारा मौजू है जिंदगी में हिम्मत ना हारिए, आखिरी सांस तक जिंदगी में हिम्मत ना हारिए। टाइटल को सुनकर ही आपको अंदाजा हो रहा होगा आज हम थोड़ी सी अपने अंदर हिम्मत इकट्ठी करके यहाँ से उठेंगे, और इसकी हमें बेदारी के चंद कदम लेने के लिए क्या जरूरत है। जरूरत तो वाज़ेह है, इसलिए कि सहारा, हिम्मत, काउंसल, नसीहत, एक कांस्टेंट इमोशनल मदद, जज्बाती मदद, मॉरल सपोर्ट, ये हम सब इंसानों को चाहिए होती है। आज हमें हिम्मत की ज़रूरत क्यों है? आज हमें हौसला क्यों चाहिए? इसलिए कि ये बेदारी के कदम भी आज अपनी ज़िंदगी में शामिल करना ज़रूरी हो गया है, क्योंकि हमारे आसपास परेशानियां हैं, उलझने हैं, कन्फ्यूजन्स हैं, बहुत से फितने हैं। समझ नहीं आता कि हम इन परेशानियों में अपनी ज़िंदगी को एक बेहतर तरीके से कैसे गुजार सकते हैं। इन्हीं उलझनों में अपने लिए हल तलाश करते हुए हम बेदारी के ये चंद कदम इस मौजू के ज़रिए लेंगे, जिसका नाम है आखिरी वक्त तक ज़िंदगी के हिम्मत ना हारिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से मैं आज की बात शुरू करूंगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस हमें इसी मौजू की तरफ बहुत रहनुमाई करती है कि आखिरी सांस तक कोशिश जारी रखनी है, उम्मीद जारी रखनी है, मेहनत करते रहना है। मुस्नद अहमद में सही हदीस आती है, अनस बिन मालिक से रिवायत है, कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन कामत अला अहदिकुमुल क़ियामा व फी यदिही फसलतुन फलयग़रिसहा। आपने फरमाया, अगर तुम में से किसी पर क़यामत भी टूट पड़े और उसके हाथ में उस वक्त एक छोटा सा नन्हा सा पौधा हो जिसको वो प्लांट करने जा रहा हो, जिसको वो जमीन में लगाने जा रहा हो, फल यग़रिसहा, तो उसको चाहिए कि वो जाते जाते अपना पौधा लगा कर चला जाए, अपना प्लांट करके जाए। यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें यही सबक दे रहे हैं कि जाते जाते भी जो अच्छा काम कर सकते हो, आखिरी सांस तक जो अच्छा काम कर सकते हो, आखिरी सांस तक जो मेहनत कर सकते हो, वो करके जाओ। हमें तो हर लम्हा अल्हम्दुलिल्लाह हिम्मत इकट्ठी करने के लिए कुछ ना कुछ सबक अपने दीन से मिलता रहता है। बिल्कुल जैसे अगर एक कहानी आपके सामने रखूं, तो आपको उस कहानी से ये अंदाज़ा हो जाएगा कि आखिरी सांस तक हिम्मत ना हारना कितना ज़रूरी है। और ये हमारे हाथ में होता है कि हम अपनी सोच ऐसी बना लें। एक मर्तबा एक शख्स फुटबॉल स्टेडियम में जिस जगह पर आकर बैठा, वहाँ पर एक बच्चा भी बहुत शौक से फुटबॉल देख रहा था। मैच शुरू हो चुका था, कुछ देर से स्टेडियम पहुंचा था। जैसे ये शख्स अपनी सीट पर जाकर बैठा, इस शख्स ने मुस्कुराते हुए बच्चे से पूछा, स्कोर क्या है? बच्चे ने बहुत ब्राइट स्माइल से इस शख्स को देखा और कहा कि मेरी टीम 3-0 से हार रही है। ये शख्स बहुत हैरान हुआ, कहा वाकई आप जिस टीम को सपोर्ट कर रहे हैं वो टीम हार रही है, उसने कोई गोल नहीं किया अभी तक, लेकिन आप तो मुझे बिल्कुल भी डिस्करेज नजर नहीं आ रहे, परेशान नजर नहीं आ रहे। बच्चे ने कहा, परेशानी किस बात की? डिस्करेजमेंट कैसे? मैं क्यों डिस्करेज हो जाऊं? अभी तो गेम खत्म नहीं हुआ, अभी तो गेम चल रहा है और मुझे अपनी टीम पर बहुत कॉन्फिडेंस है।
اور ہم میچ جیت جائیں گے۔ ہوا کیا؟ میچ چلتا رہا، گیم بڑھتا رہا، اور پھر ایک وقت آیا کہ میچ ختم ہو گیا اور اس بچے کی ٹیم جیت گئی 5-4 سے میچ کے ختم ہونے تک۔ یعنی اس بچے کی ٹیم نے 5 گولز کر دیے، اور بچہ بہت پلیزنٹ اسمائل کے ساتھ اس شخص کو خدا حافظ کہہ کر چلا گیا۔ یہ شخص تو اس بچے کا اعتماد دیکھ کر حیران ہی رہ گیا کہ کتنا اس کو یقین تھا اپنی ٹیم پر، اور کتنا یہ پر امید تھا آخری لمحے تک میچ کے، جبکہ یہ تو اتنا ایک چھوٹا سا بچہ ہے۔ گھر آ کر بھی یہ شخص مستقل اس بچے کے اس رویے کے بارے میں، اس اعتماد کے بارے میں سوچتا رہا، اور بار بار اس بچے کا جملہ اس کے کانوں سے ٹکراتا رہا کہ میں کیوں گھبراؤں، میں کیوں ڈسکریج ہوں، میں کیوں پریشان ہوں، ابھی تو گیم ختم نہیں ہوا، ابھی تو گیم چل رہا ہے۔ اس کہانی سے ہمیں بھی اپنی زندگی میں ایک بڑا گہرا سبق ملتا ہے، اور وہ گہرا سبق یہ ہے کہ آخری سانس تک ہمیں اپنے حد تک محنت کرنا ہوتی ہے، ہمیں اپنی کیپیسٹی میں اپنی حد تک محنت کرنا ہوتی ہے۔ بعض اوقات ہمیں ماحول اچھا نہیں ملتا، بعض اوقات ہمیں استاد اچھے نہیں ملتے، بعض اوقات معاشرے کی ناانصافیاں اور معاشرے میں ہونے والے ظلم ہمیں بہت اداس کر دیتے ہیں، ہمیں بہت نا امید کر دیتے ہیں، ہمیں بہت الجھنوں کا شکار کر دیتے ہیں۔ ایسے میں یاد رکھیے، 2 ہی طرح کے مائنڈ سیٹ اس دنیا میں ہو سکتے ہیں۔ ایسے حالات میں 2 ہی طرح کے لوگ ہو سکتے ہیں۔ ایک وہ جن کو یہ آس پاس کے ظلم، انجسٹس، ناانصافیاں، الجھنیں مزید الجھا دیں، اور وہ ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے کمپلیٹلی نا امید اور ڈسکریج ہو کر ہر کام کو چھوڑ چھاڑ کر بیٹھ جائیں کہ باہر تو بہت فتنے ہیں، باہر تو بہت مشکلات ہیں، باہر تو کوئی کسی کی عزت نہیں کرتا، بہتر ہے میں باہر ہی نہ جاؤں۔ اور دوسرا مائنڈ سیٹ وہ ہوتا ہے جو ان سارے حالات کو دیکھتے ہوئے یہ اپروچ اپنا لیتا ہے کہ جو چیز میرے دائرہ کار میں آئے گی، میں اس میں نہ ظلم کروں گا، نہ نا انصافی کروں گا، نہ میں کسی کے ساتھ زیادتی کروں گا، اور میں اپنی کیپیسٹی میں اعتماد کے ساتھ اپنی زندگی کے آخری سانس تک محنت کرتا رہوں گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ میں ایسے حالات سے کیوں گھبراؤں، کیوں ڈسکریج ہوں، جبکہ گیم ابھی ختم نہیں ہوا۔ یہ حقیقت ہے کہ ہماری زندگیاں ایک گیم کی طرح ہی ہیں۔ ہم نے جب تک کھیلنا ہوتا ہے جب تک کہ کھیل ختم نہ ہو جائے، اور کھیل ختم ہوتا ہے جب ایک انسان کو ملک الموت نظر آ جاتا ہے۔ زندگی کی مشکلات، زندگی کے اپس اینڈ ڈاؤنز چلتے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے، سورۃ الطلاق آیت نمبر 2 میں آتا ہے، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر، جو اللہ پر اور جو آخرت کے دن پر مکمل یقین رکھتا ہے، وَمَن یتق اللہ، اور ساتھ ساتھ وہ اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے، یعنی وہ اللہ کی فرما برداری کی طرف دوڑتا ہے، اللہ کی نافرمانی سے خود کو بچانے کی حد الامکان کوشش کرتا ہے، یجعل لہ مخرجا، اللہ ڈیفینیٹلی اس شخص کے لیے مشکلات سے نکلنے کا مخرج، ایگزٹ، راستہ بنا دیتا ہے۔ اور یہی چیز ہمیں خود کو سمجھانے کی اور بار بار سمجھنے کی ضرورت ہے۔ آپ کے آس پاس حالات ہمیشہ سازگار نہیں ہوں گے، ایسے میں لیتھارجک نہیں ہوتے، سست نہیں ہوتے، کاہل نہیں ہوتے۔ آس پاس سب جھوٹ بولیں، ہم ان کو دیکھ کر جھوٹ نہیں بول سکتے، نہ ہی ہم ان کے عمل سے، ان کے جھوٹ سے ایسا نا امید ہو سکتے ہیں کہ ہم کہیں کہ اب تو کوئی سچ بولے گا ہی نہیں، اب معاشرہ کبھی سچ کی طرف آئے گا ہی نہیں۔
बिल्कुल इसी तरह से सब तरफ रिश्वत आम हो, नाजायज माल हो, एक दूसरे का हक मारा जाए, हम ये सब देखकर ये नहीं कह सकते कि अब तो कभी कोई किसी का हक देगा ही नहीं, अब तो सब विरासत में एक दूसरे का हक मारेंगे। नहीं, हमने आखिरी सांस तक अपनी कैपेसिटी में मेहनत करते जाना है। आपके आसपास गुनाहों का माहौल हो, फिर भी आप अपने अंदर अल्लाह के रास्ते पर दौड़ने की सकत पा सकती हैं, सिर्फ इस सोच के साथ कि अल्लाह ने आपको जब तक जिंदगी दी है आगे बढ़ने का दिया आपके हाथ में है। किसी ने कहा है, मैंने जिंदगी में एक बात तो सीख ली कि इंसान को कोई चीज नहीं हरा सकती जब तक कि वो खुद हार ना मान ले। बचपन से हमने सुना है, ट्राई ट्राई अगेन। एक दफा ना हो सके फिर कोशिश करो, दूसरी दफा ना हो सके तीसरी दफा कोशिश करो। ये तो आगे बढ़ने का रास्ता है जिस पर हमने आगे बढ़ते जाना है और अपनी हद तक कोशिश करते जाना है। ये रवैया है, ये एटीट्यूड है, ये तकदीर नहीं है। एटीट्यूड बनाना, रवैया बनाना हमारे हाथ में होता है। जो कुछ हम बार बार सोचते रहते हैं वही हमारा रवैया बन जाता है। सोचते रहेंगे हर वक्त सब बुरा सब बुरा सब बुरा, तो हम आखिरी वक्त तक मेहनत नहीं कर सकेंगे। सब मुझ पर जुल्म करते हैं, सब मुझ पर जुल्म करते हैं, ये रवैया आपको सुस्त बना देगा, बदगुमान बना देगा, अच्छे कामों की तरफ बढ़ने में रुकावट बन जाएगा। लिहाजा बहुत जरूरी है कि इस मौजू को सामने रखते हुए, हिम्मत ना हारिए को सामने रखते हुए, हम अपनी जिंदगी में हौसला बुलंद रखें, हिम्मत इकट्ठी करके रखें और बहुत तवानाई के साथ मेहनत को जारी और सारी रखें। इस रवैये का फायदा ये होता है कि दुनिया की जिंदगी जो कि इम्तिहान की जगह है, यहाँ कभी कभी हमारी अच्छी नीयतों के बावजूद, हमारी राइट मेथडोलॉजी के बावजूद, सही तरीक़ाकार के बावजूद, हमारी कई सालों की मेहनत के बावजूद हमें कामयाबी नहीं मिलती। अगर रवैया, ज़हनियत, माइंडसेट, एटीट्यूड ऐसा बन गया हो जिसमें एसेंस ट्राई ट्राई अगेन वाला है, जिसमें हिम्मत नहीं टूटती है, जिसमें मायूसी और बदगुमानी नहीं आती है, तो इंसान इस मुकाम को भी जिंदगी के संभाल जाता है। इस दुनिया की जिंदगी में ये तो याद रखना होता है कि सेटबैक्स, नाकामियां आती हैं, मेहनतें कभी कभी जाया हो जाती हैं। हमारे सामने अंबिया और रसूलों की जिंदगियां मौजूद हैं। हमारी तो तारीख में ऐसे किस्से मौजूद हैं। गज़वा बदर में मुसलमानों को फतह नसीब हुई थी, मगर उसके बाद मेहनतें तो वो तब भी कर रहे थे, मकसद तो उनकी जिंदगी का तब भी इस्लाम की सरबुलंदी था। फिर भी ओहद में उनको, गज़वा ओहद में उनको शिकस्त का सामना करना पड़ा। 70 सहाबा, 70 सहाबा ओहद में शहीद हो गए थे। तो बज़ाहिर मेहनत का फल तो नहीं था, मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में उन्होंने हिम्मत नहीं हारी। इस्लाम की गाड़ी को आहिस्ता आहिस्ता हिम्मत और मेहनत और हौसले के साथ आगे चलाते रहे, बढ़ाते रहे। हमारे सामने नेक लोगों की बायोग्राफीज मौजूद हैं। हमारे सामने उन लोगों के हालात मौजूद हैं जिन्होंने मुश्किल से मुश्किल वक्त में अपने रब का दामन थामे रखा। हो सकता है कि ये सब बातें सुनकर किसी को ख्याल आए कि हाँ, अब तक की जिंदगी में मेहनत तो मैंने भी बहुत की और शायद बार बार की, और उस वक्त भी की जब कोई नाकामी आई थी, लेकिन मेरी मेहनत की डायरेक्शन तो शायद गुनाहों की थी। मेरी मेहनत की डायरेक्शन तो वो थी जो रब से दूरी की थी।
تو کیا میری زندگی ضائع ہو گئی؟ کیا اب میں اپنا راستہ اور اپنا رخ بدل کر اپنی محنت کو صحیح طرح استعمال نہیں کر سکتا یا صحیح طرح استعمال نہیں کر سکتی؟ تو جان لیجئے، سمجھ لیجئے اور کہیں لکھ کر لگا لیجئے، جو کچھ پیچھے ہو چکا اور جس راستے پر محنت ہو چکی، اگر آج احساس ہو گیا ہے کہ وہ درست نہیں تھی، وہ اپنے رب تک پہنچنے والی محنت نہیں تھی، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بننے والی محنت نہیں تھی، تو حوصلہ گیدر کریں، حوصلہ جمع کریں اور قرآن کی آیت سنیے۔ سورت زمر کی آیت 53 میں اللہ تعالیٰ نے ایسے وقت کے لیے ہی تو فرمایا ہے، قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ، اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی ہے، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے کبھی نا امید نہ ہونا، ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، یقیناً وہ سارے گناہوں کو چھپا لینے والا ہے۔ اور رب العزت کے کلام کی یہ آیت ہمیں اس محنت کے راستے کی طرف بڑھنے کے لیے حوصلہ دیتی ہے۔ اپنی زندگی میں بیداری کے چند قدم لیجئے، اور اگر محنت اچھی بیٹی بننے کی کرنی ہے، اچھا بیٹا بننے کی کرنی ہے، اچھا انسان بننے کی کرنی ہے، اچھا مسلمان بننے کی کرنی ہے، تو بس اب اس محنت کے راستے پر خود کو چلانے والے بن جائیے۔ اس لیے آپ کو آج کے موضوع کے آغاز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مسند احمد کی سنائی تھی، ان قامت علی احدکم القیامہ وفی یدہ فصلۃ فلیغرسها۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کی بات کی، یعنی پلانٹ کر دو۔ اس موقع کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ان الفاظ سے یہ بتایا ہے کہ انسان کا آخری لمحے کا عمل بھی اس کی مغفرت اور اس کی بخشش کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ سو جو بھی اچھا کام کرنے کا موقع ملے، چاہے چھوٹے سے چھوٹا ہو، کر جائیے، چاہے صرف کسی کو مسکرا کر دیکھنا ہو، محنت کر کے مسکرا جائیے۔ اللہ تعالیٰ بیداری کے یہ چند قدم ہمیں اپنی روزمرہ زندگی میں لینے کے لیے ایک ایسا اسٹرانگ رویہ، ایک اسٹرانگ ایٹیٹیوڈ عطا فرمائیں کہ ہم اپنے آس پاس کے لوگوں کے لیے اور اپنے لیے کچھ بہترین کر سکیں اور کچھ بہترین چھوڑ سکیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔